बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने तो काजी फाइज ईसा को भी पीछे छोड़ दिया है, लेकिन मंसूर अली शाह साहब भी डट गए हैं। आज सुप्रीम कोर्ट से वो खबर सामने आई है जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। हैरान कुन चीजें हो गई हैं, अनहोनी हो गई है। पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री कोई काबिल फख्र नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख में भी वो कुछ नहीं हुआ जो आज होता सामने आया है। दुनिया में तो इसकी कोई मिसाल होगी ही नहीं, लेकिन नजर आ रहा है कि अब सुप्रीम कोर्ट की तो तबाही हो गई, लेकिन मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहबा, जस्टिस अकील अब्बासी साहब, ये तीन जजेस जो केस सुन रहे थे वो डट गए हैं। ये वो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के जो आइन के साथ, कानून के साथ खड़े हैं, बाज़मीर जजेस हैं। और उन्होंने तो अब जो रिमार्क्स दे दिए हैं, जो ऑर्डर्स दे दिए हैं, तौहीन अदालत का ऑर्डर दे दिया है रजिस्ट्रार को, उसके बाद तो अब ये फड्डा बढ़ गया है। मैंने पहले ही आपसे अर्ज किया था, अगर पिछली वीडियोस देखे, हमने इस पर बात भी की थी कि अगला हफ्ता बड़ा धमाका खेज होने वाला है। और आज दिन का आगाज ही इतनी बड़ी खबर से हो गया है। जजेस कमेटी का मेंबर हूं, लेकिन मुझे ही कमेटी इजलास का इल्म नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशियल को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिया। मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता दूं कि ये केस चल रहा था जिसमें मंसूर अली शाह साहब इसके सरबराह थे। 3 रुकनी बेंच के सामने केस था। उसमें यह सवाल आया कि एक तरफ से कहा गया कि जी ये तो आईनी मैटर है, आप सुन ही नहीं सकते। तो मंसूर अली शाह साहब ने फिर पूछा, बैरिस्टर सलाउद्दीन भी इसमें पेश हो रहे थे, कि क्या ये इख्तियार वापस लिया जा सकता है किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज से कि वो आइन की तशरीह नहीं कर सकता, तो कि जी वो खास बेंच ही करेगा। सुप्रीम कोर्ट का लिखा हुआ है आइन में कि तशरीह सुप्रीम कोर्ट का काम है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का काम है, तो किसी से इख्तियार छीना जा सकता है? क्या आइन इसकी इजाजत देता है या बुनियादी इंसानी हुकूक इसकी इजाजत देते हैं? तो इस पर उन्होंने केस टेकअप कर लिया। अब हुआ यह है कि वो केस ही खत्म कर दिया गया और वो बेंच ही खत्म कर दिया गया। उस बेंच से सारे केस ही ले लिए गए। और ऐसा इजलास किया है जस्टिस याहिया अफरीदी ने और अमीनुद्दीन ने मिलकर, नहीं वो कमेटी के 2 मेंबर्स और तीसरे मंसूर अली शाह हैं, उनको बुलाया तक नहीं, और कोई रिटन ऑर्डर भी नहीं है कमेटी का। और ये सरीहन कानून की खिलाफ वर्जी, यानी चीफ जस्टिस और अमीनुद्दीन साहब जो खुद को आईनी बेंच का सरबराह बनवा चुके हैं, वो किसी तरह से भी कोई मैटर हो जो अदालत की तरफ से हुक्म आ गया हो, इसका हुक्मनामा आ गया था कि ये भी बेंच सुनेगा और ये इस केस को मुकर्रर किया जाए इस बेंच के सामने। तो अब एक ऑर्डर आ जाए, अदालती हुक्म आ जाए, उसको आप इंतजामी किसी ऑर्डर के तहत खत्म नहीं कर सकते। ये बुनियादी चीज है। वरना ये होगा, एक अदालत लगी है, आप दोनों फरीकैन को सुनते हैं, आप एक फैसला सुनाते हैं और पता लगे कोई और जज बैठा हुआ है, चीफ जस्टिस बैठा हुआ है, उसने एक इंतजामी ऑर्डर जारी कर दिया है कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे है, तो फिर तो अदालत खत्म ही हो जाएगी। अदालत में सुनना, दोनों को सुनना, एक फैसला जारी करना और एक इंतजामी तौर पर कुछ भी कह देना, जमीन आसमान का फर्क है। तो उन्होंने इंतजामी तौर पर करके कि वो एक जुडिशियल ऑर्डर था कि केस यहीं लगेगा, उसको खत्म नहीं कर सकते। हुआ ही नहीं कभी दुनिया में, हो ही नहीं सकता, चाहे चीफ जस्टिस हो, ये कर ही नहीं सकते। वो किस तरह कर दिया, उसके मिनट्स भी कोई नहीं है, वो आ भी नहीं रहे। अब मैं आपको बड़ी तफसील सुनाता हूं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मुझे भी जजेस कमेटी के इजलास का पता ही नहीं चला, जबकि मैं तो कमेटी का मेंबर हूं। उनको बताया ही नहीं, खुद ही करके पता नहीं किया भी है नहीं किया, उसके कोई रिटर्न, उसके कोई मिनट्स भी नहीं है कि मीटिंग हुई, उसमें ये बात हुई, ये बात हुई, कुछ भी नहीं, जुबानी कलामी। ये बहुत बड़ा इंकशाफ है। ये तो काजी फैसला ने कभी नहीं किया। दुनिया के किसी, मतलब काजी फैसला से सोच लीजिए ना, दुनिया की तारीख के बदतरीन जजेस में शामिल होते हैं, पाकिस्तान की हिस्ट्री के बदतरीन, उन्होंने भी ये काम नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस और रेगुलर बेंचेस के इख्तियारात के मामले पर समाअत हुई। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के सामने बैरिस्टर सलाउद्दीन पेश हुए। बैरिस्टर सलाउद्दीन ने मौक़िफ़ अपनाया कि मैं कराची से आया हूं, आज मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मैं इस बारे में मालूम कर लेता हूं, यानी केस हमने लगाया था और केस लगा ही नहीं, पता करते हैं। एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट नजर अब्बास पेश होकर बताएं आज केस क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। मुख्तसर वक्फे के बाद दोबारा समाअत शुरू हुई तो डिप्टी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जुल्फिकार अली अदालत में पेश हुए और बताया कि एडिशनल रजिस्ट्रार की तबीयत खराब है, इसलिए वो पेश नहीं हो सके। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि जो मुकदमा मुकर्रर करने का हुक्म दिया वो क्यों नहीं लगा। डिप्टी रजिस्ट्रार ने बताया कि जजेस कमेटी ने फैसला किया है, अच्छा जजेस कमेटी फैसला भी कर चुकी है कि तरमीम से मुतालिक केस 27 जनवरी को आईनी बेंच में लगेगा। ये केस जो है ये अब आईनी बेंच के सामने, यानी खुद ही वो अपने आप को डिक्लेयर कर रहे हैं अमीनुद्दीन बैठ के कि आईनी बेंच के सामने लगेगा, और चीफ जस्टिस से मिलकर ये कह दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि मैं जजेस कमेटी का मेंबर हूं, मुझे पता ही नहीं चला जजेस कमेटी का इजलास का, हालांकि मैं तो जजेस कमेटी का मेंबर हूं। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि जुडिशियल ऑर्डर को इंतजामी कमेटी कैसे इग्नोर कर सकती है, वही बात जो मैंने कही। और जस्टिस आयशा मलिक के जो रिमार्क्स है वो मैं आपको सुनाता हूं। उनका 2-3 जजेस की जो सोच होगी वो एक शख्स कैसे समझ सकता है कि वो अक्ले कुल है। उन्होंने चीफ जस्टिस की तरफ इशारा कर दिया, खातून जज हैं, उड़ा के रख दिया उन्होंने। जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि क्या अदालती हुक्म कमेटी के सामने रखा गया था, कि उनको बताया गया था कि यह हुक्मनामा है अदालत का कि ये बेंच के सामने मुकदमा लगना है,
کیونکہ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. وہ جج, یہ بات تو کسی تھرڈ کلاس سول جج کو بھی پتا ہوگی کہ جی آرڈر آ گیا ہے تو کمیٹی کے طور پر نہیں اس کو دیکھا جا سکتا. لیکن یہ کیسے ہو گیا کہ ججز کو نہیں پتا؟ تو کیا ان کے سامنے رکھا گیا تھا کہ جی یہ حکم ہے؟ جس پر ڈپٹی رجسٹرار نے کہا کہ عدالتی حکم کمیٹی میں پیش کیا تھا. ججز کمیٹی اجلاس کا فیصلہ فائل کے ساتھ لگا ہوا ہے. فائل کے ساتھ انہوں نے لگا دیا, ان کے سامنے پیش کیا تھا کہ حکم ہے, انہوں نے پھر بھی یہ کر دیا. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ ہمارے سامنے مقدمات سماعت کے لیے مقرر تھے. ہم نے ٹیکس کے مقدمات مقرر کر رکھے تھے جو تبدیل کر دیے گئے. پورے ہفتے کے ہمارے سامنے فکس مقدمات تبدیل ہو گئے. اس کی تفصیل بھی بتائیں. تو یہ حیران کن تھا جب فائلوں کے سامنے انہوں نے کہا جی سارے مقدمات فارغ کر دیے. ایک تو یہ مقدمہ تھا جس میں یعنی آ رہا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیا اس طرح سے اختیار لیا جا سکتا ہے, وہ تھا, انہوں نے سارے اڑا دیے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ نے ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم ٹی روم میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں ججز کمیٹی اجلاس کے منٹس اور کیسز تبدیل کرنے کے بارے میں تفصیل بتائیں. ججز کمیٹی اجلاس کے میٹنگ منٹس بھی لے کر آئیں, ہمیں بتائیے گا, ہم دوبارہ عدالت میں آ جائیں گے, سب چیزیں لے کر آؤ ہمارے سامنے. وقفے کے بعد ڈپٹی رجسٹرار نے بتایا کہ ججز کمیٹی کا کوئی تحریری حکم موصول نہیں ہوا. لیں جی. اس کے بعد وہ ڈپٹی رجسٹرار بتا رہا ہے کہ ججز کمیٹی کا کوئی تحریری حکم ہے ہی نہیں, زبانی کلامی کہ بس یہ کیس ادھر کر دو, کیس ادھر کر دو, ایسے کر دو, یہ ان کے پاس لینا. یہ کر دیا امین الدین اور چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے. جس پر جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کمیٹی کا حکم نہیں ملا تو کیس کیوں مقرر نہیں کیا گیا. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ مقرر شدہ کیس آئینی بینچ کو کیسے ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے؟ جو ادھر مقرر ہو گیا ہو وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی ایک بینچ فرض کریں آئینی بینچ کے سامنے کوئی کیس لگا ہوا ہے, اس بینچ کو ہی نہ پتا ہو کیس جناب آپ سے لے کر کہیں اور چلا گیا ہوا ہے. یہ تو ایک ایسے ہے جیسے, میں یقین کریں حال ہی دنوں میں سبزی فروٹ منڈی گیا, وہاں اس سے بہتر طریقے سے چیزیں چل رہی ہوتی ہے, بولیاں لگ رہی ہیں, یہ ہو رہا ہے. یہ تو مچھلی منڈی سے بھی برا حال ہو گیا ہے سپریم کورٹ کا, کوئی پتہ نہیں کدھر سے کیا ہو جائے. جسٹس عقیل باسی نے کہا کہ چیف جسٹس سمیت کسی کے پاس مقدمہ ٹرانسفر کرنے کا اختیار نہیں ہے. چیف جسٹس سمیت کسی کے پاس اختیار نہیں ہے کہ مقدمہ تبدیل کر دے. جب سندھ ہائی کورٹ میں تھا وہاں بھی ہمارے ساتھ ایسی کوشش کی گئی تھی. سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو مجبور ہو کر مقدمہ ہمارے سامنے مقرر کرنا پڑا. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ دیگر مقدمات کیوں ڈیلسٹ کیے گئے ہیں؟ تمام مقدمات عدالتی حکم کے تحت مقرر کیے گئے تھے. ڈپٹی رجسٹرار نے بتایا کہ ریسرچ افسر کا نوٹ ہے, قانونی سوالات پر مبنی کیسز آئینی بینچ سنے گا. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کیا اب ریسرچ افسر عدالتی احکامات کا جائزہ لے گا؟ نہیں, ریسرچ افسر نے کہا ہے, ریسرچ افسر وہ کوئی جوڈیشل اس طرح سے نہیں ہے, کوئی جج نہیں ہے, ایک ریسرچ کا افسر مقرر گیا کہ ریسرچ کر دیا کرو, یہ چیز دیکھو, وہ چیز دیکھو. اس نے کہا کہ یہ آئینی معاملہ ہے, یہ آئینی بینچ دیکھے گا. یعنی سپریم کورٹ کے جج کو نہیں پتا, اس کی کوئی اوقات نہیں ہے, کوئی بھی ریسرچر جو ہے اب یہ کام کرے گا. تو جسٹس عائشہ ملک نے کہا کیا اب ریسرچ افسر عدالتی احکامات کا جائزہ لے کر درست ہے یا نہیں, وہ جائزہ لے گا. میرے عدالتی کیریئر میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی مقدمہ ایسے غائب ہو گیا ہو. جسٹس عقیل باسی نے کہا کہ عدالتی حکم کے چیف جسٹس سمیت تمام لوگ پابند ہیں. جب عدالتی حکم آ جائے وہ چیف جسٹس پر بھی بائنڈنگ ہے, وہ کوئی بادشاہ یا وہ کوئی فرعون نہیں ہے کہ وہ کہہ رہا ہے جو میں کرتا ہوں وہ بس مرضی ہے, کوئی بھی فیصلہ آتا رہے, میں نہیں سمجھتا. ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل نے کہا کہ ججز کمیٹی کے میٹنگ منٹس ابھی تک موصول نہیں ہوئے. بعد ازاں بینچ نے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل کو توہین عدالت کا نوٹس, شو کاز نوٹس جاری کر دیا. اس حوالے سے جاری حکم نامے میں کہا گیا کہ بتایا جائے مقدمہ سماعت کے لیے آج مقرر کیوں نہ ہوا. ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر وضاحت دے. عدالت کی سماعت کل صبح 9:30 بجے تک ملتوی کر دی ہے. تو یہ جناب اب ججز آئینی, قانونی, ضمیر والے, باکردار ججز جو ہیں وہ ڈٹ گئے ہیں اور نظام کے خلاف وہ اب کھڑے ہو گئے ہیں. اب آپ دوسری خبر دیکھیے, کیونکہ جب ادارے تباہ ہوں گے, جب آپ عدالت کو تباہ و برباد کر دیں گے تو پھر آپ مسئلہ یہ ہوگا کہ پھر ہر جگہ آپ کو کسی اور ادارے کی ضرورت پڑے گی. تو ہر ادارہ, یعنی پولیس کو آپ تباہ کر دیں گے, آپ انتظامیہ کو تباہ کر دیں گے, تو پھر کوئی آپ کو چیز نظر نہیں آئے گی. پھر آپ کہیں گے اچھا کچھ نہیں ہو رہا تو فوج بلاؤ, ہر جگہ فوج بلاؤ. اب ہوا کیا ہے, پاک فوج اور ایف سی نے بگن کا کنٹرول سنبھال لیا. پاک فوج اور ایف سی نے لور کرم, بگن اور گرد و نواح کا کنٹرول سنبھال لیا ہے. علاقے میں کرفیو کا سما ہے, کسی کو باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. لور کرم کے علاقے بگن, بازار اور گرد و نواح میں پاک فوج اور ایف سی اہلکاروں نے کنٹرول سنبھال لیا. کسی کو بھی باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی, کرفیو نافذ ہے. علاقے میں فوج نے فریقین کے مورچوں سے مسلح افراد کو ہٹا کر اپنے قبضے میں لے لیے ہیں, اور بتیزی قبیلے کا کہنا ہے کہ وہ کسی صورت میں بگن اور گرد و نواح میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے اور نہ نقل مکانی کریں گے. اس سلسلے میں گزشتہ روز 6 قبائل کے لوگوں کا سدہ شہر میں احتجاجی مظاہرہ بھی ہوا. مظاہرہ کے دوران مقررین نے مطالبہ کیا تھا کہ حکومت کو یک طرفہ آپریشن کی اجازت نہیں دیں گے. بگن چارخیل میں ایک علاقے میں 21 نومبر کو مسافروں کے قافلے پر فائرنگ میں 50 افراد جاں بحق ہو گئے تھے, جس کے بعد کرم ایجنسی کے علاقے اپر کرم, بگن اور پارا چنار میں حالات کشیدہ ہو گئے تھے. اس دوران فریقین کے مابین مسلح تصادم میں کئی درجن افراد جاں بحق ہوئے. اس کے بعد بھی سلسلہ جاری رہا, قافلے گئے تو ان پر فائرنگ ہوئی, دہشت گردی ہوئی.
اب دہشت گردوں کے خلاف یہ آپریشن کیا جا رہا ہے اور اس کے لیے اب فوج نے کنٹرول سنبھال لیا ہے. یہ ARY نے پوری تفصیل بھی اس کی شائع کی ہے. یہ ہے جناب اس حوالے سے بھی لیٹسٹ اپڈیٹس. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.